देखें मत्ती की इंजील 24वें बाब की 32वें आयत में लिखा है कि अब अंजीर के दरख्त से तमसील सीखो, जो है उसकी डालियां नरम होती हैं और पत्ते निकलते हैं, तुम जानते हो कि गर्मी नजदीक है। इसी तरह जब तुम उन सब बातों को देखो तो जान लो कि वो नजदीक बल्कि दरवाजा पर है। वो अंजीर का दरख्त, वो जैतून का दरख्त, वो ताक का दरख्त जो जिसकी डालियां तोड़ दी गई थी और हम जंगली डालियों को उनमें पैवस्त किया गया, उन असली डालियों को भी खुदावंद लिखा है रोमियो 11वें बाब में कि उनको निजात से मुलब्बस करेगा, उनको वो वापस लेकर आएगा। और उस अंजीर के दरख्त की डालियां नरम हुई और पत्ते निकलना शुरू हुए और गर्मी जो है वो यानी मुसीबत का आगाज जो है वो हो गया। उससे जान लो कि वो नजदीक बल्कि दरवाजा पर है, क्योंकि यशायाह की किताब 66 बाब में इसकी जो है वो प्रोफेसी थी। मेरे साथ देखें आइज़ाया चैप्टर 66 वर्स 8 वर्स 7 लिखा है कि तेजतर इससे कि उससे यानी इसराइल की कौम को दर्द लगे उसने जन्म दिया, इससे पहले कि उसको दर्द हो उससे बेटा पैदा हुआ। ऐसी बातें किसने सुनी, ऐसी चीजें किसने देखी? क्या एक दिन में कोई मुल्क पैदा हो सकता है? क्या यकबार की एक कौम पैदा हो जाएगी? क्योंकि सयून को दर्द भी लगे थे कि उसकी औलाद पैदा हो गई। एक दिन में, मई के महीने की ये बात है 14 मई, और एक दिन में जो लीग ऑफ नेशंस है उन्होंने इस चीज को डिक्लेयर किया और इसराइल की जो हुकूमत जो है वो कायम हो गई। और ये सबसे बड़ा निशान था जो कि खुदावन ने दे दिया उस वक्त। यिर्मयाह की किताब के 33वें बाब में जाएं और वहां पर भी इस हवाले को आप पढ़ सकते हैं। जो लोग नफरत करते हैं यहूदियों से या इसराइल से, उनके लिए तंबीह है, क्योंकि खुदावन ने अगर हम गैर कौमों वालों को बचाया है तो उनको भी खुदावन वापस लेकर आएगा, उनको भी खुदावन निजात देगा। हत्ता कि उनकी आंखें अभी बंद हैं लेकिन उनकी सख्त दिली के सबब से हम जैसों के लिए निजात का दरवाजा खुला। और पौलुस कहता है कि जब वो ईमान लाएंगे तो हमारे लिए कितना बायस बरकत ये ठहरेगा। हमें दुआ करने की जरूरत है, क्योंकि कलाम में लिखा है ज़बूर 122 में कि यरूशलेम की सलामती की दुआ करो। और इब्राहिम को ये बरकत दी गई थी कि जो तेरे और तेरी औलाद को मुबारक कहेगा वो मुबारक ठहरेगा, और जो तुझ पर लानत करेगा, तेरी औलाद पर लानत करे, वो लानत के नीचे आ जाएगा। सो मेरे अजीजों, अगर आप रियल बरकत को, जिस्मानी बरकत को हासिल करना चाहते हैं तो इब्राहिम की उस नस्ल को भी ब्लेस किया कीजिए, उनके लिए दुआ करें, उनकी निजात के लिए दुआ करें। जिस तरह हम बाकी कौमों के लिए दुआ करते हैं, हमें उनके लिए भी दुआ करनी चाहिए कि खुदावंद उनकी आंखों को खोल, उनके दिलों को खोल, क्योंकि ये वादे और ये कलाम और ये चीजें तो उन्हीं की तरफ से हम तक आई हैं। सो हम असल जहां से हम निकले हैं, हम क्यों उनको भूल जाएं? अपने बड़े जो बहन भाई हैं उनको हम जरूर ही याद करें। लिखा है यिर्मयाह की किताब उसके 33वें बाब में और उसकी 20वीं आयत में खुदावंद यूं फरमाता है कि अगर तुम मेरा वो अहद जो मैंने दिन से और रात से किया तोड़ सको कि दिन और रात अपने अपने वक्त पर ना हो, तो मेरा वो अहद भी जो मैंने अपने खादम दाऊद से किया टूट सकता है कि उसके तख्त पर बादशाही करने को बेटा ना हो। और वो अहद भी जो अपने खिदमत गुजार लावी काहिनों से किया, जैसे इजराम फलक बेशुमार हैं और समुद्र की रेत बेअंदाजा है, वैसे ही मैंने अपने बंदा दाऊद की नस्ल को और लावियों को जो मेरी खिदमत करते हैं फरावानी बख्शूंगा। और फिर खुदावंद का कलाम यिर्मयाह पर नाज़िल हुआ कि क्या तू नहीं देखता कि ये लोग क्या कहते हैं कि जिन दो घरानों को, यानी यहूदा और इसराइल का घराना, जिनको खुदावन ने चुना उसको उनको उसने रद्द कर दिया। लोग ये कहते हैं यूं वो मेरे लोगों को हकीर जानते हैं कि गोया वो उनके नजदीक वो कौम ही नहीं रहे। खुदावन ये फरमाता है कि अगर दिन और रात के साथ मेरा अहद ना हो और अगर मैंने आसमान और जमीन का निजाम मुकर्रर ना किया हो तो मैं याकूब की नस्ल को और अपने खादम दाऊद की नस्ल को रद्द कर दूंगा, ताकि मैं इब्राहिम और इज़ाक और याकूब की नस्ल पर हुकूमत करने के लिए उसके फर्जंदों में से किसी को ना लूं, बल्कि मैं तो उनको असीरी से वापस लाऊंगा और उन पर रहम करूंगा। जब तक आसमान और जमीन कायम है, मसीह के मुंह की बातें भी कायम है। जब तक आसमान और जमीन कायम है, उसके वादे भी कायम है, और उसने इस वादे को पूरा किया और अपने लोगों को वापस खुदा लेकर आया। और खुदामंद खुदा ने अपने इस वादे को अजीम तरीके से पूरा किया है। हम इसके लिए खुदावंद के शुक्रगुजार हैं, क्योंकि मैंने ये बताया है कि अगर खुदावंद के कलाम में ये लिखा है कि दोबारा ये बनेगा तो वो बना है। इसका मतलब है कि वो खुदावंद का कलाम जो है वो पूरा हुआ है और ये कलाम सच्चा है, बदला नहीं है। और अगर वो पूरा हुआ है तो मसीह की दूसरी आमद का वादा भी पूरा होगा। कलाम में लिखा था कि वो कुंवारी से पैदा होगा, जो कि पहली आमद के वक्त हुआ, वो पूरा हुआ, तो इसका मतलब है दूसरी आमद की बातें भी पूरी होंगी। अपने आप को हमें जांचने की जरूरत है, डर में लाने की जरूरत है, उससे डरें, खुदावंद के कहर से डरें।
کہ اگر وہ پہلی آمد میں آ سکتا ہے وعدے کو پورا کر کے تو دوسری آمد میں کیوں نہیں آ سکتا؟ وہ ڈیفینیٹلی آنے والا ہے. اور دوسرا جو نشان تھا لکھا ہے کہ یروشلم کا دوبارہ اسرائیل کے ہاتھ میں آنا 1967 میں 1967 میں آپ دیکھیں کہ یہ بھی وعدہ خداوند کا پورا ہوا اور یروشلم جو ہے وہ ری اسٹیبلش ہوا اور اسرائیل کے دارالحکومت کے طور پر ان کے ہاتھ میں واپس آیا. اور خداوند نے یہ وعدہ زکریا کی کتاب اس کے پہلے باب میں کیا تھا، اس کی ہم دیکھیں گے پہلے باب کی 16ویں آیت میں لکھا ہے کہ اس لیے خداوند یوں فرماتا ہے کہ میں رحمت کے ساتھ یروشلم کو واپس لایا ہوں اور اس میں میرا مسکن تعمیر کیا جائے گا. رب الافواج فرماتا ہے کہ یروشلم پر پھر سوت کھینچا جائے گا. اور پھر بلند آواز سے کہے کہ رب الافواج یوں فرماتا ہے کہ میرے شہر دوبارہ خوشحالی سے معمور ہوں گے، کیونکہ خداوند پھر صیون کو تسلی بخشے گا اور یروشلم کو قبول کرے گا. یہ زمینی یروشلم کی بات ہو رہی ہے. اور پھر کلیسیا جو کہ آسمانی یروشلم کی جو ہے پکچر ہے، اس کو بھی خداوند وہاں پر اپنی ہزار سالہ بادشاہی میں اسٹیبلش کرے گا جب خداوند کی آمد اس زمین پر اس دنیا میں ہوگی. کال لیتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا بات کریں گے. ہیلو، شالوم تحسین بھائی. جی شالوم، کیسے ہیں آپ بھائی؟ جی بالکل ٹھیک. خداوند آپ کو برکت دے کہ آپ نے بہت خوبصورت طریقے سے اور خداوند کے کلام کے جوش سے بھر کر خداوند کا کلام سنایا. جی آپ کی بات کو ہی تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا اور پھر ایک سوال ہوگا تاکہ باقی لوگوں کو بھی ٹائم ملے اور آپ سوال کا جواب دے سکیں. خداوند کے اپنے منہ کے الفاظ ہیں متی 24 میں کہ اس نے کہا ہے کہ جس طرح نوح کے دنوں میں ہوتا تھا ویسے ہی ابن آدم کے آنے کے وقت ہوگا. اور ہم میں سے اکثر لوگ اس نشان کو اس تک محدود رکھ دیتے ہیں کہ جس طرح نوح کے دنوں میں برائیاں تھیں اور دیٹس اباؤٹ اٹ. لیکن نوح کے بارے میں خداوند کے پاک کلام میں پیدائش کی کتاب اس کے 6 باب میں بڑا کلیئرلی لکھا ہے اور ان دنوں کے حالات بھی بڑے خوبصورتی سے لکھے ہیں. میں حوالے اس لیے بول رہا ہوں تاکہ لوگ خود پڑھ سکیں، لیکن میں ان کو تفصیل میں نہیں پڑھوں گا. لیکن وہاں پر لکھا یہ ہے کہ خدا کے بیٹوں نے آدمی کی بیٹیوں کو دیکھا کہ وہ خوبصورت ہیں اور ان سے بیاہ کر لیا اور اس سے وہ جبار پیدا ہوئے جس سے خدا کی روح ملول ہوئی، کیونکہ یہ وہ ہائیبرڈ یا مکس بریڈ تھی جس کی وجہ سے نسلوں کا امتزاج جو آپ کہنا چاہ رہے ہیں. ہاں جی. تو کہنے کی بات یہ ہے کہ وہی ایگزیکٹ سچویشن اور وہی ہائیبرڈ بریڈ آج کل سب لوگ پڑھے لکھے ہیں وہ گوگل پر اور یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں کہ نہ صرف انسانوں میں بلکہ جانوروں میں بھی کراس بریڈ ڈیولپ کی جا رہی ہے اور وہ برائیاں ایگزیکٹلی نوح کے زمانے کی. ارون بھائی، اس آیت سے میں نے ایک اور بھی جو نتیجہ اخذ کیا ہے، یہ میں اس پہ بڑا سوچتا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ نوح کے زمانے میں سب سے زیادہ کس چیز کی بات ہونٹوں پر تھی؟ وہ تھی کہ فلڈ آنے والا ہے، طوفان آئے گا اور جو ہے وہ پوری دنیا میں پانی کا جو ہے فلڈ آئے گا. آپ دیکھیں کہ آج کل سب سے زیادہ کس چیز کے اوپر غور و خوض ہو رہا ہے؟ پچھلے دنوں میں ایک بہت بڑی کانفرنس بھی ہوئی ڈنمارک میں، وہ گلوبل وارمنگ اور فلڈ کی بات ہو رہی ہے کہ اگر یہ سب کچھ پگھل گیا تو پوری دنیا پانی میں ڈوب جائے گی اور فلڈ آ جائے گا. سو ایک اس کا یہ بھی پہلو ہے جو کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ اس پہ بھی غور کریں. اور یہ میرے دل میں یہ بھی پہلو آیا کہ آج بھی دیکھیں کہ وہی ہو رہا ہے جو جیسا کہ نوح نے منادی کی کہ دنیا میں پانی آ جائے گا، پانی آ جائے گا. آج بھی جو ہے وہ سب لوگ ایک ہی شور مچا رہے ہیں کہ دنیا پانی کے نیچے ڈوب جائے گی. بالکل. اور ایک اور سوال اور اس کے بعد میں کال ختم کروں گا. لکھا ہے کہ متی 24 میں کہ اس وقت ابن آدم کا نشان آسمان پر دکھائی دے گا. کیا آپ اس کے بارے میں وضاحت کریں گے؟ اور خداوند آپ کو برکت دے. میں کال رکھوں گا. تھینک یو ویری مچ. تھینکس الاٹ. یہ تھے جناب ہارون صاحب جو کہ مانچسٹر سے کال کر رہے تھے. نشان جو ہے وہ یہ ان نشانوں میں ایک نشان ہے جو کہ میں لیٹر آن ڈسکس بھی کروں گا کہ آسمان میں مختلف نشانوں کے ذریعے اجرام فلک میں اس کے نشان نظر آئیں گے جو کہ پطرس کے دوسرے خط میں بھی ذکر ہے. اور اس کی ڈیٹیل میں جانے کے لیے تھوڑا سا وقت مجھے درکار ہوگا کہ وہ کیسے نشان ہے اور کن کن طریقوں سے. آپ دیکھیں کہ 6ٹھی مہر جب کھولی گئی تو لکھا ہے کہ سورج کمل سا تاریک ہو گیا اور چاند جو ہے وہ خون ہو گیا. تو یہ وہ نشانات ہیں جو کہ مسیح کی آمد کے آنے سے پہلے ہمیں دیکھنے ہوں گے. اور اگر آپ لونر اور سولر ایکلپسس کی ویب سائٹ پر جائیں تو وہاں پر آپ کو آنے والے سالوں میں ایک بڑے انٹرسٹنگ نشانات نظر آ رہے ہیں. اس پہ میں اور زیادہ تھوڑا ڈسکس کروں گا. لیکن کال لیتے ہیں. ہیلو جی. ہیلو بھائی تحسین. جی سر. میں سب سے پہلے آپ کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں جس موضوع پہ آپ بات کر رہے ہیں. جی. خداوند آپ کو بہت برکت دے. میرا نام فضل ہے، میں ساؤتھ ہمپٹن سے بول رہا ہوں. فضل صاحب آپ کو ویلکم کہتے ہیں شو میں. جی ہاں، میں ایک آیت پڑھنا چاہتا ہوں. جی. ٹائٹس کی خط پلوس کا خط ٹائٹس کے نام اس کی جی. 16 پہلے باب 16 میں لکھا ہے
ये उन हर एक इंसान के लिखा गया है, वो खुदा की पहचान का दावा तो करते हैं मगर अपने कामों से उसका इनकार करते हैं, क्योंकि वो मकरू और नाफरमान हैं और किसी नेक काम के काबिल नहीं। ये मैं चाहता हूं कि आपके कलाम के हवाले से जो आपने निजात